बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। दौर नबूवत का बदतरीन फ़िरऔन अबू जहल अपने ज़ख्मों से चूर जिस्म के साथ मौत का मुंतज़िर था कि इतने में हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा वहाँ पहुँचे। आपने उसे दाढ़ी से पकड़ा और गर्दन पाँव पर रख कर जो ज़ोर से दबाया तो मालून की आंखें फट पड़ीं। कहा, ए दुश्मन खुदा, तू तो फ़िरऔन से भी बदतर है। अबू जहल की ज़ुबान खींची चली आती थी मगर फिर भी तमस्खुर उड़ाने से बाज ना आया। दोस्तों, ये वही अबू जहल है कि जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियतें देने में गुजार दी। उसकी मौत और उसकी लाश के इबरतनाक अंजाम का वाक़या भी उसी तरह भयानक है कि जैसे फ़िरऔन व नमरूद की हलाकत के वाक़यात हैं। चुनांचा हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैदान बदर के रोज़ दो नौजवान लड़के माज और माऊज़ या माज रज़ी अल्लाह अन्हुम में से एक ने आकर मुझसे पूछा, चचा जान, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? मैंने सुना है कि उसने हमारे आका को बहुत दुख और अजियतें पहुंचाई हैं। आज अगर वो मुझे नज़र आ गया तो या खुद कत्ल हो जाऊंगा या उसे कत्ल करके दिल की भड़ास निकालूंगा। मैदान बदर में घुमसान का रन था। जूं ही मुझे अबू जहल दूर से नज़र आया, मैं उसकी तरफ इशारा कर दिया। अभी इशारा ही किया था कि दोनों लड़के बाज किसी रफ्तार पर उस पर झपट पड़े। अबू जहल ऊंट पर सवार फुर्तियां दिखा रहा था। उन्होंने जाते ही जो उस पर पहला वार किया तो उसका पांव पिंडली से जुदा हो गया। अबू जहल कराहता हुआ ऊंट से नीचे गिर पड़ा। हज़रत माज फरमाते हैं, अबू जहल का बेटा अकरमा जो उस वक्त ये मंजर देख रहा था, उसने बढ़कर एक वार किया जो मेरे बाजू पर लगा, जिसे मेरा बाजू कटकर जिस्म के साथ लटकने लगा। मैं उसी तरह लटकते हुए बाजू से लड़ता रहा हत्ता कि जब उसने मुझे तंग किया तो मैंने उसे अपनी टांग में दबाकर खींचा और जिस्म से अलग कर दिया। मौका पाते ही हज़रत माज रज़ी अल्लाह अन्हा ने अबू जहल पर दूसरा वार किया और वो उस शिद्दत का था अबू जहल के जिस्म से खून पलीद के फुआरे छूट पड़े। अबू जहल को जो उस हालत में देखा तो समझा कि मलऊन अपने अंजाम को पहुंच चुका और दोनों बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और तमाम मार्का अर्ज किया। तिबरी में है कि अबू जहल अभी तक मरा नहीं था बल्कि मौत के इंतज़ार में तड़प रहा था। जब मार्का बदर अपने अख्तिताम को पहुंचा तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म फरमाया, अबू जहल को तलाश करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा भी हुक्म की तामील में निकल खड़े हुए। हज़रत इब्ने मसूद कहते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल की एक निशानी भी बयान फरमा दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम मकतूलीन में से देखो और अबू जहल को ना पाओ तो देखना उसके घुटने की जगह ज़ख्म का निशान होगा। और निशान इस तरह बना कि एक मरतबा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जज़ान की दावत में गए। हम दोनों लड़कपन में थे और मैं उससे ज़रा दुबला था। वहाँ कुछ मामला हुआ जिसकी वजह से मैंने उसे धक्का दे दिया, जिससे वो ज़मीन पर गिरा और उसके घुटने पर खराश लगी। ज़ख्म तो ठीक हो गया मगर उसका निशान बाकी रह गया। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करते हैं, मैं मैदान में जाकर काफिरों की लाशों को पलट पलट कर देखता रहा कि मुझे एक जगह खून में लथपथ अबू जहल नज़र आ गया। उसमें अभी सांसें बाकी थीं। फिर मैंने घुटने पर निशान देखा तो वो भी नज़र आ गया। जब मुझे कोई अबहाम बाकी ना रहा तो मैंने उसकी गर्दन पर पाँव रखा और उसकी दाढ़ी को पकड़कर ज़ोर से खींचा तो उसकी आंखें फट पड़ीं। मैंने कहा, ए दुश्मन खुदा, अल्लाह ने अब तो तुझे जलील कर दिया। कहने लगा, मैं इस जिल्लत क्या हुई? मैं तो उस शख्स का बदला लेने आया था जिसे तुमने कत्ल कर दिया था। अच्छा बताओ, फतह किसकी हुई? मैंने कहा, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फिर कहने लगा, ए इब्ने मसूद, ए भेड़ों के चराने वाले, तू बहुत ऊंची जगह चढ़ा है। दूसरा कौल ये है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, ए अबू जहल, तेरा कातिल मैं हूँ। कहने लगा, नहीं, तुझसे पहले ग़ुलामों ने अपने आका को कत्ल किया है। और कौल ये भी है कि जब इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा उसके सीने पर चढ़ बैठे तो आपने कहा, ए दुश्मन खुदा, तू फ़िरौन से भी बदतर है, क्योंकि उसने गर्क होते वक्त ही कम अज़ कम अपने नापसंदीदा किरदार का एतराफ़ करते हुए इंसाफ से काम लिया था।
تیرا بھی وہی حال ہے، پھر بھی تو اس حالت میں گمراہی اور ضلالت پر اصرار کرتا ہے۔ اس کے جواب میں وہ ملعون کہنے لگا، تم اپنے آقا سے کہہ دو، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں اور میرا تجھ سے بڑھ کر کوئی دشمن نہیں ہے۔ یہ سننا تھا کہ آپ نے اسی تلوار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ آپ نے اس کا سر اٹھایا اور تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لا کر پٹک دیا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ رہا ابو جہل کا سر۔ پیارے آقا نے فرمایا، کیا قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی اور معبود نہیں، یہ اسی کا سر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوں فرمانا اظہار تشکر سے تھا، وگرنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اس ملعون کو بخوبی جانتے تھے۔ ابن مسعود نے عرض کیا، واللہ یہ وہی ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور سر کے پاس جا کھڑے ہوئے اور خوب غور سے دیکھ کر فرمایا، یہ شخص اس امت کا فرعون ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایک دشمن دین ہلاک ہوا۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ سجدہ شکر ادا فرمایا اور ایک اور روایت میں ہے کہ نماز شکرانہ ادا فرمائی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کو فلاں کنویں میں ڈال دیا جائے۔ چنانچہ صحابہ کرام نے سرداران قریش کو ٹانگوں سے گھسیٹ گھسیٹ کر کنویں میں ڈال دیا، اور اسی طرح ابو جہل کے سر کو اور اس کی سرکٹی لاش کو بھی ٹانگ سے گھسیٹ کر کنویں میں ڈالا گیا۔ یوں 24 سرداران قریش کو اس کنویں میں پھینکا گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید 3 روز بدر میں قیام فرمایا، اور جب وہاں سے روانہ ہوئے تو اس کنویں پر گئے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکے گئے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں کھڑے ہو کر فرمایا، اے کنویں والو، کیا تم نے اس وعدے کو جو اللہ نے تم سے کیا تھا ٹھیک پایا ہے؟ بے شک مجھ سے اللہ نے جو وعدہ کیا تھا سچ ہو گیا۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وسط شب فرمایا تھا، اے کنویں والو، اے ابو جہل بن ہشام، اے عتبہ بن ربی، اے فلاں، جو وعدہ تمہارے رب یعنی بتوں نے تم سے کیا تھا، کیا تم نے وہ ٹھیک پایا؟ کیونکہ میرے رب نے جو وعدہ مجھ سے کیا تھا وہ منوعن سچ ہو گیا۔ اس پر صحابہ نے یا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے روح جسموں کے ساتھ باتیں کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بات میں کہتا ہوں اسے تم ان سے کچھ زیادہ نہیں سنتے، البتہ ان میں جواب دینے کی استطاعت نہیں ہے۔ اور امام طبری نقل کرتے ہیں کہ محمد بن اسحاق کہتے ہیں، بعض علماء نے یہ بات بھی بیان کی ہے کہ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گفتگو کی، آپ نے فرمایا، اے کنویں والو، تم نبی کے اہل خاندان ہو کر اپنے نبی کے حق میں بدترین خاندان تھے۔ تم نے میری تکذیب کی، حالانکہ دوسرے لوگوں نے میری تصدیق کی۔ تم نے مجھے گھر سے نکالا، دوسروں نے مجھے پناہ دی۔ تم نے مجھے جنگ کی، دوسروں نے میری مدد کی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو وعدہ تمہارے رب نے تم سے کیا تھا اسے تم نے سچ پایا، میں نے تو اپنے رب کے وعدے کو سچ پایا۔ ناظرین، یوں ابو جہل کی جہالت اور ظلمت کا دور اپنے اختتام کو پہنچا۔ بے شک اللہ کے ہاں ہر ظالم کے لیے دردناک عذاب تیار ہے جس سے بچنا محال ہے۔ دعا ہے اللہ پاک اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہمیں ہماری اولادوں کو بھی کامل ایمان کی دولت سے سرفراز فرمائے۔